किस पे भरोसा मिलेगा ना। बड़े अच्छे हो, अभी आ रही है ईद रमजान के बाद, ऐसा सीने मिलेगा जैसे सरकारी बकरा जटे मार रहा है, समझे, ऐसा सीने मिलेगा, ऐसा सीने मिलते मिलते और फिर कहेगा हाँ था ऐसा, चौराहे पे खड़े होकर बुराई कर देगा। ये अंदर से दिल साफ क्यों नहीं होता? कुरान में एक आयत है, इजाजत हो तो सैयद साहब बताऊं, इन्नस सलाता तन्हा अनिल फाहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है। तो चोरी करना बुरी बात या अच्छी बात बोलो? झूठ बोलना, किसी को सताना और चोरी करना। तो तुम्हारी मस्जिद की सीढ़ियों से कभी चप्पलें नहीं चुरी, कौन ले गया? नमाजी ले गया कोई। और कुरान कहता है कि नमाज बुरी बातों से रोकती है और इधर काम जारी है। सोचने की बात है। माज़ अल्लाह, मेरी तौबा अल्लाह, क्या कुरान झूठा हो सकता है? हमारी नमाज नमाज नहीं है, खाली डक्के मार रहा, खाली। अभी रमजान में देखियो तुम, पीछे वाली सब तो धक्का मुक्की में ही चल रही है, धक्का मुक्की में। और कुछ नौजवान भी एक दूसरे को धकियाने में लगे पड़े हैं और सलाम फेरते ही बोले ए बच्चों, ए बच्चों, और है खुद। एक बच्चे ने पकड़वा दिया, हमें क्या कह रहा हो, तुम ही तो धक्का मार रहे थे। अब बता, अभी रमजान आ रहे, हजरत कह के कहे कि रमजान की तैयारी कर लियो। कितनी तैयारी होगी बताऊं? और माफ करना, बाज बाज हाफिज भी ऐसा है, उसकी भी बड़ी पिटाई होगी कब्र में, उस हाफिज की भी बहुत पिटाई होगी। नियत बांधी, अल्लाहु अकबर, मुत्तकीन यामलून तामलून, अल्लाहु अकबर। 20 मिनट में तरावी 1.5 पार से पार। सारे मुक्तदी बोले हाफिज बहुत बढ़िया हाफिज। ऐसा सुनना और पढ़ना दोनों हराम। और मुक्तदी कहते हैं यार हाफिज बड़ा अच्छा आया भाई। और अगर उसने हद्र में पढ़ दिया ना, जरा संभाल के पढ़ दिया धीरे धीरे, कहते हैं यार बड़ा थका हुआ हाथ लग गया यार अब के, यार घुटनों में दर्द। 3-4 तरावियों के बाद लोग कम हो जाते हैं, इतना ईमान मजबूत है हमारा। आधे भी नहीं रहते। जाली ने पीछे से जाकर के सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो आप अपनी गुदड़ी सी रहे थे और जवाब दे दिया, पीछे को देखा नहीं, जवाब दे दिया वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद गज्जाली। का पता कैसे चला? बोले सदरी में अशरफिये लगाने से नहीं, बल्कि पेमद लगाने से पता चलता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांगू उनसे। जरा प्यार से बोलो पीछे वालों, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांगू से, फिर न मानेंगे अगर कयामत में मान गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम गज्जाली कहने लगे मुझे भी यही इल्म चाहिए। तो आपने कहा तुम्हारे अंदर का जो बुत है, शैतान है, जो नफ्स है, इसको मारना पड़ेगा। का वो कैसे? का ऐसा करो, अपने सर पे खजूरों की एक बोरी रख लो और चौराहे पे खड़े हो जाओ और सबको एक एक
کھجور دو، جس کو کھجور دو اس سے کہو میرے منہ پہ تماچا مارے۔ اللہ اللہ ساری کھجوریں بانٹ دینا پر تماچا کھاتے رہنا۔ امام غزالی فرماتے ہیں میں نے یہ کام پورے 3 سال کیا۔ جب 3 سال ہو گئے، جب پاس میں آئے تو مسکرا کر کے کہا محمد غزالی اندر کا شیطان جو تھا وہ اب ختم ہوا۔ کیا بات دارے تکبیر، دارے رسالت، مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ سید مقیم رحمان شاہی قبلہ سرزمین ملک بچولا۔ اور آج ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے مگر پھر بھی پھٹے پھر رہے ہیں۔ کوئی کسی کو سلام کرنا نہیں چاہتا۔ اگر 4 پیسے آ جائیں تو مزدور چاہے داڑھی والا ہو یا نمازی ہو اس کو سلام نہیں کرتا۔ یہ میرے نبی کی تعلیم نہیں ہے۔ نبی کی تعلیم کیا بتاؤں؟ یہ بات میں نے اپنی کئی مرتبہ تقریروں میں کہی ہے مگر یہاں موقع محل سے فٹ ہو رہی ہے، اگر اجازت ہو تو بتا دوں۔ ایک سید صاحب تھے آل رسول، بڑے نیک۔ ان سے پوچھا حضور آپ کو ولایت کیسے ملی، آپ ولی کیسے ہوئے؟ اب اس بات کو دیکھنا، انہوں نے سوچا بتائیں گے کہ میں راتوں رات قرآن پڑھتا تھا، راتوں رات نمازیں پڑھتا۔ آج کل تو لوگ اگر تھوڑا اچھا خواب دیکھ لینا تو 2-4 چوراہوں پہ کہہ ڈالتے تھے میں نے رات خواب دیکھا ہے۔ یہ عالم ہو گیا، بولو ہے کہ نہیں ہے؟ نہ پدی کا شور ہوا اور خواب کے ذریعے ہی بالکل مجسمہ بنا پڑا۔ ہو کیا گیا انسان کو؟ ان سید صاحب سے پوچھا گیا، کہا کہ یہ بتاؤ آپ کو ولایت کیسے ملی، ولی کیسے ہوئے؟ تو سنو، انہوں نے جواب یہ نہیں دیا بیٹا میں راتوں رات قرآن پڑھتا تھا، مسجد میں رہتا تھا، نہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں سنو۔ ان کے مزار پہ بھی شاعر صاحب میں گیا، ان کا نام سید احمد کبیر رفاعی ہے، اور یہ وہ اللہ کے مقدس برگزیدہ بندے ہیں کہ اپنے نانا سے انہوں نے کہا کہ میں اس وقت یہاں سے جاؤں گا پہلے میں آپ سے مصافحہ کروں گا، تو ان کے لیے میرے آقا کا ہاتھ نکل کے آیا تھا۔ یہ کہتے ہیں مجھے ولایت کیسے ملی سنو۔ کہہ رہے ایک مرتبہ میں فجر کی نماز گھر پہ پڑھ کے آ گیا مگر میرا دل گھبرانے لگا، اور جیسے ہی دل گھبرایا میں نے سورہ یاسین پڑھی، اور پڑھنے کے بعد پانی پہ دم کی اور پی لیا، مگر پھر بھی تھوڑے دل میں رہی۔ سوچا چلو باہر کی ہوا لے لوں، اور جب باہر کو گئے تو دیکھا ایک کتا تھا۔ کتا کون تھا بولو؟ اس کی زبان باہر نکلی پڑی تھی اور اس کے منہ میں جھاگ تھے۔ کتا لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا، لوگوں کے پاؤں میں جا رہا تھا، مگر کوئی پتھر مار کے بگا دے، کوئی ڈنڈا مار کے بگا دے، کوئی پاؤں مار کے بگا دے۔ یہ آل رسول کہنے لگے وہ کتا میرے پاس آیا، میں پیچھے کو ہٹا مگر میں نے دیکھا اس کی گردن پہ زخم تھا اور اس زخم میں کیڑے بلبلا رہے تھے۔ میں سمجھ گیا کتا پریشان ہے۔ یہ آل رسول بولے میں نے کتے کو پچکارا تو کتا دم ہلانے لگا۔ اب کوئی انسان
क्या बात है, सुभान अल्लाह। बहुत ये कह रहे हैं क्या बात है, इन्हें पता ही नहीं है क्या बात है। नहीं मतलब ये था क्या ही अच्छी बात है, तवज्जो है ना। अब वो कुत्ता उसके कीड़े बिलबिला रहे, तब बेटा खामोश। सोचा कैसे निकालूं, इधर देखा इधर देखा इधर देखा इधर, तो बारीक तार की एक तान मिल गई। इन्होंने ऐसे करके मोड़ के उसे चिमटी की तरह बना लिया और कुत्ते को हाथ से ऐसे किया तो कुत्ता दुम हिलाने लगा और समझ गया अब कोई मिल गया। ये आले रसूल कहने लगे मैंने उस चिमटी से कीड़ा पकड़ा, बाहर फेंक दिया, दूसरा निकाला, तीसरा निकाला, कुत्ते के सारे जख्म के कीड़े मैंने पीट दिया। कहने लगे कुत्ता ठंडी ठंडी सांसें लेने लगा। फिर बोले बराबर में घास खड़ी थी, दूब घास। कौन सी घास बोलो? दूब। उन्होंने उखेड़ी और झाड़ी और पत्थर पर रखी, कुचली, टिकिया बना ली और टिकिया बनाने के बाद गर्दन पर रख दी और लुंगी से एक चीर फाड़ी कुत्ते की गर्दन में बाल दी। ये आले रसूल बोले मेरा ये काम करना अल्लाह को इतना पसंद आया, इतना पसंद आया, जैसे जैसे कुत्ते का जख्म भरता गया अल्लाह मुझे ऊंचा मकाम अता करता गया। आप जानते हो वो आले रसूल थे, सैयद साहब थे, मगर वो क्या कहते हैं, एक कुत्ते की, बेटा आप लाइव सुन लो अब मोबाइल में सुनो, मेरी डायरेक्ट सुन लो। कुत्ते के कीड़े निकालने पर एक छोटा सा काम अल्लाह ने उनको वली बना दिया।